अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज हम मस्जिद कुबा शरीफ के अंदर पहुंचे हैं। मस्जिद कुबा के साथ एक कुआं है जहां पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ठहरे थे जब मक्का शरीफ से आप वापसी आए, और उस मकाम पर मदीना के लोगों ने इस्तकबाल किया। वहाँ पर आप ठहरे, वहाँ पे पानी पिया। वो कुआं भी आपको दिखाएंगे। और मस्जिद कुबा बिल्कुल मस्जिद कुबा के साथ है, और मस्जिद कुबा वो है जिसके बारे में हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि आपने फरमाया जिसने चार मस्जिदों, मस्जिद हराम, मस्जिद अक्सा, मस्जिद नबवी और मस्जिद कुबा में नमाज़ पढ़ी, उसके गुनाह बख्श दिए जाएंगे। यानी कि मस्जिद कुबा इतनी मुक़द्दस मसाजिदों में से एक मसाजिद है। तो उसके बिल्कुल ही करीब हमने पहले मस्जिद कुबा विज़िट की, और विज़िट करने के बाद हम उस कुएं की तरफ जा रहे हैं। वो कुआं जहाँ पर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का शरीफ से, जब आप जुल्म सतम से वहाँ मक्का शरीफ के लोगों ने किया, इंतहाई जुल्म सतम के बाद जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा कराम के साथ मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत करके गए, तो अहले मदीना ने उनका खुले दिल से इस्तकबाल किया। वो मकाम, वो आमद की जगह, और जिस जगह पे लोग जमा हुए, जिस जगह पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्तकबाल हुआ, हम जा रहे हैं, आप सामने देख रहे हैं। और ये ज़ेर तमीर मकाम जो है, और यहाँ पे तामीर हो, ये सामने मस्जिद कुबा है, आप देख रहे हैं। ये देखें कितना करीब है ये कुआं। तो ये अभी तामीर का काम सिलसिला जारी है। मेरे साथ मेरे दोस्त और दूसरे लोग मेरे पीछे पीछे आ रहे हैं, क्योंकि इस मकाम के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। और बहुत यहाँ पे मेरे अपने दोस्त से, उनको मैंने कहा और वो हमें लेके जा रहे हैं। वो ये जो आगे जा रहे हैं ये अरबी हैं, यमन के लोग हैं, जो कि हमें रास्ता समझा और दिखा रहे हैं। और ये जगह, इस जगह पे कोई भी इतनी आसानी से नहीं पहुंच पाता, किसी को मालूम नहीं। अभी आप खुद देखें कि यहाँ पे कोई बंदा भी नहीं होगा, सिर्फ पहला आदमी मैं हूँगा, और मेरे पीछे पीछे तमाम लोग। और एक ईरान का ग्रुप है, मेरे ईरान के दोस्त हैं, उनका ग्रुप भी हमारे पीछे पीछे आ रहा है। और ये आप देखें किस तरीके से ये मकान, ये सारी तामीर जगह जो है ज़ेर तामीर है। और वो मकान भी दिखाएंगे जिस जगह पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस मकान के अंदर ठहरे, जिस मकान के अंदर नमाज़ पढ़ी, थोड़ा सा वहाँ पे अपना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से जैसे है उस मकान जगह पे बैठे, वो आपको कमरा भी दिखाते हैं। और फिर वो कुआं दिखाते हैं जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पानी पिया, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये अभी ये देखें, ये मकाम, ये बड़ा ख़ूबसूरत मकान, जहाँ जब आप इंसान पहुँचता है तो वो वही तसव्वुर, वही दिन याद आते हैं कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस जगह पे पहुँचे तो क्या खूबसूरत वो एहसास होता है। ये देखें, ये छोटी सी मस्जिद, यहाँ पे मस्जिद थी, अभी तामीर हो रही है, तो यहाँ पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज़ पढ़ी थी। और ये रहा पानी, ये कुएं का पानी है जो कि जब निकाला जाता है, यहाँ पे लोग वज़ू करते हैं, पानी पीते हैं, तबरक के तौर पर नमाज भी अदा करते हैं यहाँ पर 2 नफल। तो ये अभी मैं आपको कुआं भी दिखाता हूँ। और ये अभी तमाम मेरे दोस्त और साथ पीछे ईरान का ग्रुप हमारे पीछे पीछे है। अभी हम कोशिश करेंगे कि मोटर भी चलवाएँ, ताज़ा दम पानी निकलवाएँ। और ये देखें, ये कुआं है। इस कुएं, ये पहले कुआं, अभी तो कुआं है, अभी बंद कर दिया गया है, लेकिन इसके ऊपर मोटर लगाई गई है। और पहले डायरेक्ट कुएं से ही पानी आया करता था, लेकिन अब जदीद दौर है, तो इस वजह से यहाँ पे मोटरें लग गई हैं। तो कुआं एक निशानी के तौर पे जगह बनाई गई है, दिखाई गई है। फिर भी तो अभी हम ताज़ा दम पानी जो है वो चलवा रहे हैं। इजाज़त नहीं होती और ना ही यहाँ पे लोगों को अलाउड होता है, तो लेकिन हम एक खसूसी तौर पे, हमें स्पेशल मेहमान के तौर पे हम आए, और हमारे दोस्त से जो कि हमारी हेल्प कर रहे हैं, यहाँ के मकामी ही लोग हैं। तो हमारे साथ ईरान का ग्रुप भी है, मेरे दोस्त हैं ईरान के, और उनका ग्रुप भी हमारे साथ है, उनकी फैमिलीज़, तो हम उनको भी साथ लेके आए हैं। तो अभी ये देखें, ये कुआं आपने देखा है कि अभी ताज़ा दम पानी निकलेगा। ये देख रहे हैं, अभी हम मोटर चलवा रहे हैं। ये देखें, तमाम लोग जो हैं हमारे पीछे पीछे, ईरान का ग्रुप हमारे पीछे आया है। तो अभी हम इंशाल्लाह पानी जो है निकलेगा यहाँ से। अभी देखिएगा, ये देखें, ये मोटर चल गई है और यहाँ से पानी निकलना शुरू हो गया है। और यहाँ पे फिर लोग तबर्रक के तौर पे पानी पी रहे हैं। नाज़रीन, आपको बताते चले, मस्जिद कुबा के मग़रिब में ये वाक़या अज़्क कुआं है। इस्लामी तारीख़ में बड़ी तारीख़ी अहमियत का हामिल है। मक्का मुकर्रमा में इंतहाई जुल्म सतम के बाद जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबाए कराम के साथ मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत करके गए, तो अहले मदीना ने इनका खुले दिल से
استقبال کیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے ساتھ ہی پورا شہر خوشی سے نہال ہو گیا اور گانے اور جشن کے ساتھ آپ کے استقبال کے لیے باہر نکل آیا۔ اس کنویں پر، جو کنواں ابھی دیکھ رہے ہیں، اس کنویں پر قبیلہ اوس و خزرج وغیرہ کے لوگ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ اکرام کو سلام کرنے کے لیے نکلے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اخلاق کے ساتھ ایک باغ میں آرام کرنے کے لیے کھڑے تھے۔ یہ جو ابھی ہم آپ کو دکھائیں گے، ساتھ اسی کنویں کے آس پاس باغ بھی ہے، کھجوروں کا باغ ہے۔ اور اب یہ دیکھیں، اب اس سامنے میں پانی بھر بھر کے لوگوں کو دے رہا ہوں۔ اب دیکھ سکتے ہیں ہم اس مقام پہ تبرک پہ لوگ لے کے جاتے ہیں اپنے گھروں پہ۔ ناظرین، یہ جو اس کے باغ کہا جاتا ہے، سورج نیچے چمک رہا تھا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس جگہ پہ پہنچے۔ سورج نکلا ہوا تھا اور یہ سورج گرم تھا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی چادر اٹھائی تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سایہ ہو سکے اور اہل مدینہ کو معلوم ہو جائے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں موجود ہیں۔ مدینہ کے لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر بہت خوش ہوئے اور آپ کے لیے پانی اور بہت سے تحفے اس جگہ پہ لائے، اس مقام پر لائے۔ اور یہ دیکھیں لوگ، یہ ابھی ایران کا پورا گروپ ہے میرے ساتھ جو کہ پانی جو ہے پی رہا ہے۔ اور پانی کے لیے جتنے بھی دوست ہیں میرے آس پاس، میں بھی آپ کو دکھاتا ہوں، وہ روم دکھاتا ہوں جس روم میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ٹھہرے ہیں اور ٹھہرے تھے۔ وہاں اس مقام پر بھی لوگ آتے ہیں۔ وہاں پہ ایک جب وہ احساس ہوتا ہے، وہی جگہ، وہی مقام، وہی کچی اینٹیں، وہی کچی مٹی گارے کے بنے ہوئے، تو اسی وجہ سے وہ نشانی جب دیکھتے ہیں تو وہ مزید ہمارا جو ہے احساس ہوتا ہے، وہ تصور میں چلے جاتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہیں۔ تو یہ دیکھیں یہ کس طریقے سے کچے مٹی گارے کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پہ ٹھہرے تھے تھوڑا ٹائم، اور یہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس مقام کے اوپر کنویں سے پانی وغیرہ پیا۔ اور جب مکہ شریف سے آئے، جب ظلم ستم سے بعد یہاں مدینہ شریف پہنچے تو یہاں پہ ہی اسی مقام پہ ٹھہرے تھے اور تھوڑی دیر کے لیے ٹھہرے، پھر یہاں پہ مسجد قباء کے ساتھ جو کنواں ہے اسی سے پانی پیا۔ اہل مدینہ کے لوگ، تمام تر لوگ اسی جگہ پہ جمع ہوئے۔ ابھی یہ دیکھ رہے ہیں کس طریقے سے جو عربی ہمارے بھائی دوست ہیں وہ ہمیں سمجھا رہے تھے کہ کس طریقے سے یہ ایران کا ایک گروپ ہے، اس میں ایک بھائی تھے جو ہمیں مکمل طور پہ اس کی تفصیل سے بھی آگاہ کر رہے تھے، ایک ایک جگہ سے آگاہ کر رہے تھے۔ تو انشاءاللہ ابھی یہ دیکھیں، یہ مکمل، یہ دیکھیں ابھی میں آپ کو چھت پہ چڑھ کے بھی دکھاتا ہوں کہ کس طریقے سے چھت، چھوٹی سی سیڑھیاں بنائی گئیں اور پھر وہاں پہ اس چھت کے اوپر جا کے گارا اور یہ لکڑیاں رکھ کے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں یہ چیزیں بنائی گئی تھیں، اور آج بھی ویسے کی ہی ویسے وہ تصور میں انسان چلا جاتا ہے کہ یار وہ مکان، وہ جگہ، وہ کس ٹائم کیا تھی اور آج بھی ویسی ہے۔ تو ناظرین انشاءاللہ نیکسٹ جو ہے ہم آپ کو مسجد قباء کے اندر لے کے جائیں گے، وہ مقام جو بہت بڑی اہمیت کا حامل ہے اسلام کے اندر۔ اسلام کی جتنی بڑی تمام 4-5 مساجد ہیں ان میں سے بہت بڑی یہ ایک مسجد قباء، جس میں بہت اجر و ثواب ہے، جہاں پہ 2 نفل پڑھے جاتے ہیں۔ تو اس مسجد کا آپ کو دیدار کرائیں گے اگلی ویڈیو میں، اور وہ اس مقام کے بارے میں مکمل تفصیل سے بھی بتائیں گے۔ اور جب آپ آئیں اس جگہ پہ تو آپ کمنٹ میں مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، میں اس مقام کی مکمل لوکیشن آپ کو دے دوں گا۔ اور مسجد قباء میں آپ آئیں تو لازمی جائیں، مسجد قباء میں 2 نفل ادا کریں اور اس کی تاریخ مکمل پڑھیں۔ میں نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گا، اس تاریخ کو آپ نے مکمل پڑھنا ہے۔ جب آپ تاریخ پڑھ لیں گے تو پھر آپ کو مزہ آتا ہے۔